बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बात कर रहे हैं जमात अहमदिया के अकायद व नज़रियात के ऊपर, और आज हमने बात करनी है कि मुसलमानों का जमात अहमदिया के साथ निज़ा क्या है, और जमात अहमदिया जिसको मानने वाले लोग अपने आप को अहमदी कहते हैं और मुसलमान उनको कादियानी और मरज़ई कहते हैं, यानी ये लोग अपने आप को अहमदी कहते हैं, हम कहते हैं कि तुम अहमदी नहीं बल्कि कादियानी और मरज़ई हो। ये लोग अहमदी क्यों कहते हैं अपने आप को? अहमदी ये इस वजह से कहते हैं कि ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को अपना नबी मानते हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी, जिसका पूरा नाम ग़ुलाम अहमद था, तो उस ग़ुलाम अहमद में लफ्ज़ अहमद है, तो उस अहमद की निस्बत से आजकल कादियानी मरज़इयों ने मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को अहमद कहना शुरू कर दिया है, हज़रत अहमद, और अहमद की निस्बत से अहमदी। तो इस वजह से मुसलमान कादियानियों को, मरज़इयों को अहमदी नहीं कहते, बल्कि मुसलमान ये समझते हैं कि असल अहमदी हम हैं, क्योंकि अहमद से मुराद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जबकि कादियानी मरज़ई अहमद से मुराद मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी इब्ने ग़ुलाम मुर्तज़ा को लेते हैं। ये एक छोटा सा फ़र्क था जो मैंने इब्तिदा के अंदर अर्ज़ किया है। बात आज से हम शुरू कर रहे हैं जमात अहमदिया के अकायद व नज़रियात के ऊपर, कि कादियानी मरज़इयों के अकायद व नज़रियात क्या है। इसके लिए मैंने एक किताब का इंतखाब किया, और ये वाली जो किताब है इसके अंदर तकरीबन जुमला अकायद और नज़रियात कादियानियों के खुल के सामने आ जाते हैं कि जमात अहमदिया के अकायद व नज़रियात क्या हैं, कादियानी मरज़इयों के अकायद व नज़रियात क्या हैं, और मुसलमानों के साथ इनकी लड़ाई क्या है। मुसलमान किस वजह से इनका इनकार करते हैं और किस वजह से इनको मानते नहीं हैं। हमारे मुसलमानों के अंदर भी बसा औकात कई मुसलमान इन शकूक और शुबहात का इजहार करते हैं कि देखो जी, वो भी तो कलमा पढ़ते हैं, वो भी कुरान को मानते हैं, वो भी नमाज पढ़ते हैं, वो भी तुम्हारे किबले को किबला मानते हैं, दाढ़ी उन्होंने भी रखी हुई है, इमामा वो भी बांधते हैं, तमाम मुसलमानों वाला हुलिया उनका भी है, तो फिर आखिर में तुम लोगों की लड़ाई क्या है? ये बात अमूमी तौर पे कई लोग कहते रहते हैं, और सोशल मीडिया के ऊपर भी मैंने कई वीडियोस देखी जिसके अंदर ये भी कहा गया कि कादियानी मरज़इयों को यहूद व नसारा से बदतर तो ना कहो ना, वो तो मुसलमानों का निकला हुआ एक फ़िरका है ना। इस किस्म की कई बातें सामने आई हैं। तो आज हमने इस चीज़ का फैसला करना है कि आया ये माजरा क्या है मुसलमानों का, जमात अहमदिया का, आपस में इन कादियानी मरज़इयों का और मुसलमानों का आपस में मामला क्या है, ये लड़ाई क्या है, किस चीज़ का रोला है ये। जी दोस्तों, इसके लिए जिस किताब का मैंने इंतखाब किया, और किताब है रिव्यू ऑफ रिलीजियंस। ये किताब कलमातुल फसल के नाम से भी मशहूर है, और ये असल में एक सिलसिला चलाया था मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के बेटे बशीर अहमद MA ने, जिसने सीरतुल महदी भी किताब लिखी। ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का बेटा है, और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के दो बेटे हैं बशीर नाम के, एक बशीरुद्दीन महमूद, ये बड़े भाई हैं, और छोटे भाई हैं बशीर अहमद MA। बशीरुद्दीन महमूद जो थे ये वो ही हैं कि जिन्होंने वो अपनी बेटी के साथ बदकारी भी की थी, तो इनको खलीफा भी बनाया गया था, यानी कादियानी मरज़इयों के जमात अहमदिया के दूसरे खलीफा बशीरुद्दीन महमूद जिनको कहा जाता है। और ये वाली जो किताब है ये छोटे भाई की है, यानी छोटे बशीर साहब की ये किताब है, और ये इन्होंने एक समझ लें कि एक रिसाला निकाला था, एक अखबार निकाला था, एक सिलसिला निकाला था, और उसका नाम रखा इन्होंने रिव्यू ऑफ रिलीजियंस के नाम से।
यानी दुनिया के मज़ाहब पर एक नज़र, ये नीचे इसके लिखा भी हुआ है। मेरे पास जो शुमारा है अभी जो यहाँ पे सामने रखा हुआ है और जिसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे, वो है जनाब मार्च और अप्रैल का 1915 का शुमारा है ये। और इस पूरी किताब का नाम इन्होंने रखा था कलिमातुल फसल, जो कि सफ़ा नंबर 91 से लेके 184 तक ये सफ़ात हैं। ये थोड़ा सा मैं इब्तदाई तौर पे आपको इसका तारुफ करवा रहा हूँ ताकि आगे जाके जब हम बात करें तो बात समझने और बात करने के अंदर आसानी रहे। एक बात ज़हन नशी करिए कि ये जो इन्होंने किताब, ये रिव्यू ऑफ रिलीजियंस, इस चीज़ के ऊपर लिखी कि दुनिया भर के जितने भी मज़ाहिब हैं, यहूदी, ईसाई, हिंदू, सिख हैं, मुल्हिदीन हैं, मुसलमान हैं, तो इनके आपस में मज़ाहब के दरमियान फ़र्क क्या है, कौन सा मज़हब अच्छा है, किसके अकायद और नज़रियात अच्छे हैं। यानी इस्लाम अच्छा है यहूदो नसारा से, ठीक है, यहूदो नसारा अच्छे हैं मुल्हिदीन से, क्योंकि मुल्हिदीन किसी को भी नहीं मानते। यहूदो नसारा कम से कम वो किताब को तो मानते हैं, इल्हामी किताबों के तो वो कायल हैं, बाइबल को वो मानते हैं, तो इस वजह से ये मुल्हिदीन से अच्छे हैं। और इस्लाम अच्छा है इन सब से। तो ये है रिव्यू ऑफ रिलीजन। तमाम मज़ाहब के दरमियान इन्होंने एक तकाबुल पेश किया और एक जायज़ा लिया कि कौन सा दुनिया का मज़हब अच्छा है। इसीलिए तो इन्होंने नाम रखा कि दुनिया के मज़ाहब पर एक नज़र। बड़ी हैरत की बात यहां आपको बताने लगा हूं कि ये जो किताब थी रिव्यू ऑफ रिलीजियन, ये फ़कत एक मौजू के ऊपर लिखी गई, और वो मौजू क्या था कि पूरी दुनिया में से सिर्फ एक मज़हब ही अच्छा है, एक दीन ही अच्छा है। वो कौन सा है? जमाते अहमदिया। उन्होंने कहा मुसलमानों से भी जो अच्छे हैं, जिनके अकायद और नज़रियात, वो है जमाते अहमदिया। वो तो आगे जाके जब हम बात करेंगे, ये अभी तो एक मुकदमा है मेरा इस रिव्यू ऑफ रिलीजन्स के ऊपर। मैं पहली वीडियो लेके आ रहा हूँ, मैं इंशाल्लाह ये पूरा सिलसिला चलाऊँगा, आपको अव्वल से लेके आखिर तक ये किताब पूरी पढ़ानी है। तकरीबन कोई 95 के करीब सफ़ात हैं, तो चंद वीडियोस के अंदर हमारी ये पूरी किताब कंप्लीट हो जाएगी। और कादियानी मरज़इयों का वो वाला शिकवा और शिकायत जो हमसे होती है कि लो जी 2 सफ़े आगे से पढ़ो तो 2 सफ़े पीछे से पढ़ो तो फिर जाकर तुम्हें बात समझ में आएगी, तो वो भी शिकवा दूर हो जाएगा। हम शुरू से पढ़ेंगे, आगे तक आखिर तक लेके चलेंगे। तो मैं ये बात अर्ज कर रहा था कि ये पूरी किताब इस एक टॉपिक के ऊपर है कि जमाते अहमदिया एक मज़हब है जो कि दीगर तमाम मज़ाहिब बशमूल इस्लाम के बेहतर है। यानी अहमदी बेहतर है मुसलमानों से, यहूदियों से, ईसाइयों से, हिंदुओं से, मुल्हिदों से। तो ये आगे जब बढ़ते हैं हम तो इसकी के बारे में मजीद हमें इंकिशाफ होता है कि ये लोग मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को, यानी मिर्ज़ा बशीर ने अपने बाप मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के बारे में ये चीज़ साबित की है बड़े ज़ोर और शोर से, और बबांगे दोहल इस चीज़ को साबित की है और ऐलान की है और डंके की चोट पर यह बात कही है। वो बात कौन सी है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी मुहम्मद है, मुहम्मद। इस चीज़ की मज़ीद वजाहत मैं अपनी किताब कादियानी कलमा के अंदर कर रहा हूँ। इस किताब को आप मुफस्सल पढ़िए, ये PDF के अंदर भी आपको मिल जाएगी, इंटरनेट पर सर्च कीजिए आपको मिल जाएगी। इस किताब के अंदर, किताब के बिल्कुल आखिर में कादियानी मरज़ई कुतुब के असल स्कैन, असल हवाला जात लगा दिए गए हैं। वो आप मुताला करेंगे आपको पता चल जाएगा। ये इस किताब के अंदर ये बताया गया है कि कादियानी मरज़इयों का जो कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, उसमें लफ्ज़ मोहम्मद से मुराद भी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी है
اور اللہ سے مراد بھی مرزا غلام قادیانی۔ یہ قادیانی مرزائی لیتے ہیں، دلیل آپ کو چاہیے، ثبوت چاہیے، پروف چاہیے، تو اس کتاب میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک حوالہ بھی غلط ثابت ہونے کے اوپر 10,000 روپے کا نقد انعام کا ہم نے وعدہ کیا ہوا ہے۔ ابھی تک کوئی ایک قادیانی مرزائی بھی ہمارے کسی ایک حوالے کو غلط ثابت نہیں کر سکا۔ اس کتاب کے اندر یہ ریویو آف لیجنز کے اندر بڑے زور اور شور سے رائٹر نے یعنی مرزا بشیر احمد نے اس چیز کو ثابت کیا ہے کہ مرزا غلام قادیانی میرا باپ مرزا غلام قادیانی محمد ہے جو دوبارہ دنیا میں آیا ہے، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مسلمانوں کے نبی ہیں، رسول ہیں، جن کا وہ کلمہ پڑھتے ہیں، ان کے بارے اللہ نے فرمایا تھا کہ ان کے 2 جنم ہونے ہیں، وہ 2 مرتبہ دنیا میں تشریف لائیں گے۔ ایک مرتبہ تو وہ مکہ میں آئے جو کہ مدینے میں مدفون ہوئے، اور دوسری مرتبہ ان کا جو جنم ہوا ہے وہ بھارت انڈیا کا جو ایک قصبہ ہے قادیان، اس کے اندر ہوا ہے، اور وہ ہے مرزا غلام قادیانی۔ اس کتاب کے اندر ریویو آف لیجنز کلمۃ الفصل کے اندر بڑے زور شور سے اس چیز کو ثابت کیا گیا۔ یہ کتاب جب ہم پڑھیں گے، آگے لے کے چلیں گے، ایک ایک صفحہ پڑھیں گے تو یہ ساری چیزیں کھل کے سامنے آئیں گی۔ پھر انہوں نے اس کتاب کے اندر نبوت کی اقسام کے اوپر گفتگو کی ہے کہ نبوت کی قسمیں ہوتی ہیں، وہ کتنی قسمیں ہوتی ہیں، وہ ساری قسمیں یہاں پہ ہم پڑھیں گے، جبکہ ہمیں یہ نبوت کی قسمیں قرآن حدیث میں کہیں پر بھی نظر نہیں آتی۔ اور 1400 سال کے اندر کسی ایک مترجم، مفسر، فقہی، کسی ولی اللہ نے، کسی عالم دین نے بیان نہیں کی، جو کہ آپ کو یہاں پہ ملیں گے۔ ایک بات اور، مرزا غلام قادیانی کے جو دعویٰ جات ہیں وہ لاتعداد ہیں۔ وہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ مرزا غلام قادیانی کے دعویٰ جات کون کون سے ہیں، مرزا کا دعویٰ کون سا ہے۔ مرزا غلام قادیانی کہیں پہ اللہ بنتا ہے، اللہ کی بیوی بنتا ہے، اللہ کا بیٹا بنتا ہے، اور وہ کہتا ہے میں پوری کائنات کو میں نے تخلیق کی ہے۔ ثبوت آپ کو چاہیے تو میری کتاب قادیانی کلمہ میں آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس کے اوپر میرا جو یوٹیوب کا چینل ہے ختم نبوت فورم، اس کے اوپر مفصل آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی۔ ہمارا جو سابقہ چینل تھا ختم نبوت ٹائمز، اس میں بہت گفتگو ہم نے کی، دلائل دیے، دلائل کے انبار لگا دیے تھے، لیکن وہ چینل ہمارا ختم ہو گیا۔ اب یہ نیا چینل شروع کیا ہے ختم نبوت فورم نام کا، اس کے اوپر بھی انشاءاللہ آپ کو سب کچھ مل جائے گا۔ تو مرزا قادیانی کے دعویٰ جات کا کوئی پتہ ہی نہیں چلتا، سراغ نہیں ملا کہ مرزا کے دعویٰ جات کہاں سے ختم ہوئے، کہاں پہ جا کے شروع ہوئے۔ اللہ بنتا ہے، پھر مخلوق بنتا ہے تو نبی بنتا ہے، سارے نبی بن جاتا ہے۔ مرزا قادیانی فرشتے بنتا ہے تو سارے فرشتے ہی بن جاتا ہے۔ وہ حجر اسود بن رہا ہے، کعبۃ اللہ بن رہا ہے، وہ جناب جمادات میں سے ہر چیز بننے کی کوشش کرتا ہے، حتیٰ کہ مرزا قادیانی کے وہ انسان کی جائے نفرت تک کا بھی دعویٰ ہے کہ میں وہ بھی ہوں، شرمگاہ ہوں انسان کی، کرم خاکی ہوں، مٹی کا کیڑا، وہ جو گنڈویا جس کو کہتے ہیں پنجابی کے اندر، وہ بھی ہوں۔ تو دعویٰ جات لاتعداد دعویٰ جات، وہ کہتے ہیں میں آدم ہوں، عیسیٰ ہوں، موسیٰ ہوں، یعقوب ہوں، یوسف ہوں، پھر محمد ہونے کا بھی دعویٰ کہ میں محمد ہوں، پھر امام مہدی ہے، وہ مجدد ہے، وہ ذلی نبی ہے، بروزی نبی ہے، تشریعی نبی ہے، غیر تشریعی نبی ہے، حقیقی نبی ہے تو غیر حقیقی نبی ہے۔ وہ جناب اس کے دعویٰ جات کوئی آج تک سمجھ نہیں آئے کہ اس کے دعویٰ جات اصل میں ہیں کیا، اس کا دعویٰ کیا ہے مرزا قادیانی کا۔ اور یہاں پر ایک بات میں کہہ کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ امام مہدی تشریف لائیں گے، قرب قیامت میں وہ کوئی دعویٰ نہیں کریں گے۔ قرآن اور حدیث میں کہیں بھی نہیں ملتا کہ وہ آئیں گے اور دعویٰ کریں گے۔
بلکہ ان کی اپنی علامات ہیں، علماء وقت ان کی پہچان کر لیں گے کہ یہ امام مہدی ہیں۔ کعبۃ اللہ کا وہ طواف کر رہے ہوں گے، علماء وقت پہچان کر لیں گے۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم جب قرب قیامت میں تشریف لائیں گے تو وہ بھی کوئی دعویٰ نہیں کریں گے کہ میں لوگوں عیسیٰ ابن مریم مجھے مانو، نہیں مانو گے تو تم گمراہ ہو جاؤ گے، تم کافر ہو جاؤ گے، تمہیں سزا ملے گی، تم جہنم میں جاؤ گے، ایسا نہیں ہے۔ بلکہ وہ جامع دمشق کے مشرقی مینارے کے قریب دو فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے دنیا میں تشریف لائیں گے، ساری دنیا پہچان جائے گی کہ یہ عیسیٰ ابن مریم ہے۔ اور امام مہدی امام بنیں گے، عیسیٰ ابن مریم پیچھے کھڑے ہوں گے، ان کی نماز پڑھائیں گے۔ اور بعض نے کہا کہ وہ نماز فجر ہوگی، بعض نے کہا کہ وہ نماز ظہر یا عصر ہوگی، وہ ایک تھوڑا سا اختلاف ہے۔ تو یہ ساری گفتگو کریں گے ہم آگے جا کے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مرزا غلام قادیانی کے دعویٰ جات کا آج تک کسی کو پتہ نہیں چلا کہ اس کے دعویٰ جات اصل میں ہیں کیا، کون کون سے دعویٰ جات ہیں۔ اس کتاب کے اندر ریویو آف ریلیجنز کلمۃ الفصل کے اندر آپ کو تقریباً سارے دعویٰ جات مل جائیں گے، مرزا غلام قادیانی کے دعویٰ جات۔ تو یہ اگلی ویڈیو کے اندر ہم یہ شروع سے لے کر بات شروع کریں گے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل ختم نبوت فورم کو آپ سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کے بٹن پر کلک کر لیں تاکہ جب کوئی نئی ویڈیو آئے تو آپ تک بر وقت پہنچ جائے، کیونکہ یوٹیوب اتنا بڑا ہے، آپ کیسے تلاش کریں گے ہمارے چینل کو؟ آپ کو ایک دفعہ ویڈیو دیکھنے کو ملی، بعد میں پھر دل کرتا ہے کہ بھائی اس کا اگلا پارٹ میں دیکھوں کہ اس کے اندر کیا گفتگو ہوئی ہے، کیسے تلاش کریں گے؟ اس کا طریقہ یہی ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور گھنٹی کے بٹن پر کلک کر لیں تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے جب بھی کوئی نئی ویڈیو آئے۔ تو یہ ایک زبردست قسم کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، چند ویڈیوز کے اندر ہی ہم پوری کتاب کمپلیٹ کر دیں گے انشاءاللہ۔ دعا گو رہیے گا، رب رکھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔